अस्सलामु अलैकुम डियर रीडर्स। एक और इंटरेस्टिंग नावल के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद है आपको ये नावल पसंद आएगा। मुकम्मल नावल। वो बेयकीनी से अपने बाप को देख रहा था जिन्होंने इतना बड़ा फ़ैसला सुना दिया। आप क्या कह रहे हैं? निकाह, वो भी आपकी उस भांजी से? आपका दिमाग तो ठीक है? वो बेहद गुस्से में आया था। इसमें दिमाग ख़राब होने वाली कौन सी बात है? आखिर उसमें बुराई ही क्या है? मैं तो पहले से चाहता था कि वो मेरी बहू बने। उसने बेयकीनी से अपने बाप को देखा जिनके लहजे में अपनी भांजी के लिए किस कदर मोहब्बत थी। लेकिन मैं आपको बता चुका हूँ बाबा, मैं उससे निकाह नहीं करूँगा। मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है। न उसे पहनने ओढ़ने का ढंग है, न उसे बात करने की तमीज़ है। बहुत बदतमीज़ है। वो नॉन स्टॉप शुरू हो चुका था और वो जो दरवाज़े के बाहर खड़ी थी वहीं की वहीं साकित रह गई, जिस समय जैसे किसी ने चिंगारियाँ सी भड़का दी। दिल में कांच के टुकड़े पेवस्त हुए थे। वो जालिम हरजाई उसके बारे में इस कदर बदगुमान था। वो बस अपनी आंखों से निकलते आंसू साफ करते हुए पलट गई। दिल में जो कहीं एक उम्मीद की किरण चमकी थी वहीं कहीं दब गई। वो कमरे में आई, दरवाज़ा बंद किया, वहीं ज़मीन पर बैठती चली गई। ज़िंदगी के पूरे 18 सालों से वो उस शख्स को पागलों की हद तक चाहती आई थी। वो उसके लिए इतनी पागल थी, कभी भी किसी को भी उसके करीब भटकने नहीं देती थी। और आज वो कह रहा था कि आखिर इसमें ऐसा है क्या कि वो उससे निकाह करे। आंसू गालों से बहते जा रहे थे। उसने बहुत मुश्किल से खुद को हरकत देनी चाहिए, लेकिन जिस्म साकित रह गया। वो दोनों हाथ चेहरे पर रखे फूट फूट कर रोई थी। अगर हम वक्त से थोड़ा सा पीछे जाएं तो ये कुछ दिनों पहले का जिक्र था। वो किचन में खड़ी पुलाव बना रही थी जब वो पानी पीने की गर्ज से किचन में दाखिल हुआ और सामने मौजूद हुनैन को देखते उसका हलक तक कड़वा हो गया। सारा मूड बेजार हुआ था। वो उसकी आमद से बेखबर अपने ध्यान खाना बना रही थी। इतने में शफीक साहब रहमान हाउस दाखिल हो चुके थे और उन्होंने दरवाजे से अंदर दाखिल होते ही हुनैन को आवाज़ लगानी शुरू कर दी। हुनैन, हुनैन मेरी बच्ची, ज़रा एक गिलास पानी तो लाओ। घर में इतने सारे नौकर होने के बावजूद भी मामू उससे ही पानी मांगा करते थे। ये भी उनकी बेटियों के लिए एक किस्म की मोहब्बत थी और वो बस मुस्कुरा कर कंधे उचका कर रह जाती थी। 18 साला हुनैन खूबसूरती की मिसाल थी। उसकी गड़े आंखें, उनमें झलकती मासूमियत, उसका सफ़ेद दूधिया पुरनूर चेहरा, मशरिक़ का सारा हुस्न उसके चेहरे में आबाद था। कोई भी मर्द उसे देखता तो पागल हो सकता था, लेकिन वो मुकम्मल पर्दों में छुपी हर वक्त रहमान हाउस में ही बंद रहती थी। उसने एफएससी की थी और एफएससी करने के दौरान भी वो हर वक्त नकाब और हिजाब में ही काली जाती थी। उसे अपने मामू की इज़्ज़त बहुत अजीज़ थी। वो उनकी खातिर कुछ भी कर सकती थी, इसलिए वो हर कदम फूंक फूंक कर रखती थी। लेकिन बस एक कदम पर उससे गलती हो गई और वो कदम उसने दिमाग से नहीं बल्कि दिल से रखा था। और बस फिर वो दलदल में फंसती ही गई। वो जल्दी से भागती हुई किचन से बाहर निकली और पानी का गिलास मामू के सामने किया तो शफीक साहब मुस्कुराए थे। शफीकुर रहमान, जो कि रहमान हाउस के इकलौते मालिक थे, उनका इकलौता बेटा 24 साला आमिन शफीक था। चंद सालों पहले उनकी इकलौती बहन का इंतकाल हो गया था, जिस वजह से वो अपनी भांजी को यहाँ ले आए। और उसके मामू और मुमानी दोनों उससे बहुत मोहब्बत करते थे। उन्होंने हुनैन को बिल्कुल नाजुक गुड़िया की तरह पाला था और उनका हुनैन के लिए ये प्यार आमिन से बिल्कुल भी हजम नहीं होता था। उसे लगता था जैसे वो उसके माँ बाप को उससे छीन रही है। लेकिन आमिन को कौन समझाता कि उसके माँ बाप तो उससे बिल्कुल बेटियों की तरह प्यार करते हैं। वो बस हर वक्त बदगुमानी की इंतहा पर रहता था। वो बिल्कुल सादी और सोबर सी लड़कियों की तरह यहाँ रहती थी। हर वक्त उसने मुकम्मल आस्तीन वाले बाजू और लंबी फ्रॉक पहनी होती थी जिनका गला तक बंद होता था। दुपट्टा हर वक्त उसके सर पे होता था और आमीन कुछ आज़ाद ख्याल और मॉडर्न लड़का था। उसके ख्याल से एक लड़की को पहनने ओढ़ने का ढंग आना चाहिए और वो बिल्कुल ही मासियों की तरह रहती थी। हालांकि उसकी तरबियत और उसका हुलिया उससे बिल्कुल एक नफीस लड़की की तरह दिखाता था, लेकिन आमीन के देखने की नज़र अलग थी। वो किचन से बाहर निकला और अब अपने बाप और उनकी प्यारी भांजी को देख रहा था, जो न जाने कौन से राजो नियाज की बातें कर रहे थे। कभी उसके बाप ने
تو اس سے اس طرح پاس بٹھا کر محبت سے یہ نہیں پوچھا کہ تمہارا دن کیسا گزرا، جس طرح اس سے پوچھتے تھے۔ وہ تن فن کرتا اپنے کمرے میں جا کر غائب ہو گیا۔ یہ تو روز کا ہونے لگا تھا، لیکن اس منظر کو دیکھتے ہوئے اس سے بہت زیادہ تکلیف ہوتی تھی۔ اندر تک جیسے کوئی آگ بھڑکا دیتا تھا۔ وہ اپنی گاڑی کی چابیاں اٹھاتا ہوا رحمان ہاؤس سے باہر نکلتا چلا گیا۔ رحمان ہاؤس بہت خوبصورت 3 منزلہ عمارت تھی اور وہ اس اتنی بڑی دولت کا اکلوتا وارث تھا، لیکن اسے پھر بھی ہر وقت بے سکونی محسوس ہوتی تھی۔ شاید یہ وہ نفرت تھی جو وہ کسی دوسرے سے کرتا تھا، اور اب وہ نفرت اسے بے چین کر رہی تھی۔ وہ ہمیشہ کی طرح آج بھی سی سائڈ پر آ چکا تھا۔ اسے یہاں پر آ کر بہت سکون ملتا تھا۔ ڈھلتا سورج اور سمندر کی اٹھتی گرتی لہروں کا شور، یہ اس کا خوبصورت نظارہ تھا۔ 3 گھنٹے گزر گئے تھے جب ایک سرخ رنگ کی فراری ہوا کی رفتار سے وہاں آ کر رکی۔ پھر اگلے ہی لمحے اس فراری سے ایک خوبصورت دوشیزہ باہر نکلی، جس نے وائٹ ٹاپ اور بلیک جینز پہن رکھی تھی۔ سارے بال کھلے چھوڑ رکھے تھے، کانوں میں بہت خوبصورت ڈائمنڈ کی ایئر رنگز تھے، گلے میں نفیس سا پینڈنٹ، چہرے پر میک اپ کی ایک تہہ تھی۔ غرض وہ ہر قسم سے خود کی نمائش کے قابل بنائی ہوئی تھی۔ قدم قدم چلتی آمین کے پاس آئی۔ وہ بالکل آمین کے سامنے آ کر رکی۔ میں جانتی تھی تم یہیں ملو گے۔ پچھلے 2 گھنٹوں سے میں فون پر فون کر رہی ہوں، لیکن تمہارا فون بند جا رہا ہے۔ شیزا کی آواز پر آمین نے بے حد حیرانی سے چہرہ اٹھائے اوپر دیکھا تو مسکراتی ہوئی وہ اس سے ہی دیکھ رہی تھی۔ شیزا اس کی خالہ کی بیٹی تھی اور اس کی بچپن کی بہترین دوست۔ وہ دونوں بچپن سے بہت اچھے دوست تھے۔ ان دونوں کی بانڈنگ بھی کافی اچھی تھی، اس لیے شیزا اسے بہت پسند کرتی تھی، اور اندر باہر شیزا کی یہ خواہش تھی کہ آمین اسے اپنی بیوی بنا لے، اور آمین بھی کچھ ایسا ہی چاہتا تھا۔ لیکن فی الحال وہ شادی جیسے ٹاپک سے ویسے ہی بھاگتا تھا۔ اس کی زندگی بہت ہی پیچیدہ تھی۔ اسے اپنی زندگی میں بہت کچھ کرنا تھا، بہت آگے جانا تھا، اور اس کی زندگی میں کبھی بھی شادی فرسٹ پریورٹی نہیں تھی۔ اوہ شیزا، تم یہاں؟ اس نے کچھ حیران ہوتے پوچھا۔ ہاں تو اور کیا، تم غائب تھے، مجھے یہاں آنا ہی تھا۔ میں جانتی تھی تم یہیں ملو گے۔ میں نے خالہ کو فون کیا، انہوں نے کہا کہ تم گھر میں نہیں ہو، تو میں یہاں آ گئی، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ ہمارے آمین دا اونلی ون کو صرف ایک ہی پلیس پسند ہے، اور وہ ہے سی سائڈ۔ وہ باقاعدہ ہاتھوں سے اشارے کرتے ہی بولی کہ آمین نہ چاہتے ہوئے بھی کھلکھلا کر ہنس پڑا تھا۔ اگر اس کا کوئی موڈ ٹھیک کر سکتا تھا تو وہ صرف شیزا ہی تھی۔ چلو گھر چلتے ہیں، خالہ کتنی پریشان ہو رہی ہیں، تم نے یقیناً دوپہر کا کھانا بھی نہیں کھایا ہوگا۔ وہ اب کچھ فکر مندی سے بولی تھی کہ آمین کے چہرے پر تلخ مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ مجھے تو اس گھر میں سکون ہی نہیں ملتا، ایسا لگتا ہے جیسے کسی کاٹھ کباڑ میں ردی کے بھاؤ بک رہا ہوں۔ اس کے لہجے میں تکلیف تھی جو شیزا اچھے سے محسوس کر سکتی تھی۔ تمہیں ہو کیا گیا ہے آمین؟ وہ تمہارے ماں باپ ہیں، وہ تمہارا گھر ہے، تم کیسے اپنے ہی ماں باپ سے ڈسون ہو سکتے ہو، صرف اس وجہ سے کہ وہ لوگ تمہاری پھپھو کی بیٹی کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں؟ آخری بات شیزا نے کچھ جل بھن کر بولی تھی کہ آمین کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ وہ میری کچھ نہیں لگتی، بس وہ میرے ماں باپ کی بھانجی ہے، اس سے زیادہ میرا اس سے کوئی رشتہ نہیں ہے، مجھے اس سے بالکل مت ملایا کرو۔ وہ سخت خفا ہوتا بولا تھا کہ شیزا نے اگلے ہی پل دونوں ہاتھ اٹھائے اور سرنڈر کرنے کے انداز سے سامنے کیے۔ اوکے اوکے بابا، فکر مت کرو، میں تمہیں نہیں ملاتی، چلو اب گھر چلیں۔ اس کے اتنے کیوٹ فیس کو دیکھتے ہوئے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس پڑا۔ اس کے بعد وہ دونوں وہاں سے نکلے اور اگلے آدھے گھنٹے بعد دونوں کی گاڑیاں آگے پیچھے رحمان ہاؤس میں داخل ہوئیں۔ وہ جیسے ہی لاؤنج سے اندر داخل ہوئے تو سامنے ہی ڈائننگ ٹیبل پر ملازمہ کے ساتھ کھڑی کھانا لگوا رہی تھی۔ اس کی آواز سارے لاؤنج میں گونج رہی تھی۔ ماموں جان، آج میں نے آپ کے لیے اپنے ہاتھوں سے بریانی بنائی ہے، کھائیں اور چیک کریں کیسی بنی ہے، وہ چہکتے ہوئے بتا رہی تھی، اور آمین کے اندر جیسے لاوا سا ابلنے لگا۔ وہ آہستہ آہستہ سارے بنگلے کو اپنی لپیٹ میں لے رہی تھی۔ اس کے ماں باپ کو تو قابو کر ہی لیا تھا، اب لگتا ہے ان کی جائیداد پر بھی نظر ہے جو ان کو اتنا میٹھا مسالہ لگا رہی تھی۔ اس سے پہلے آمین واک آؤٹ کرتا، شیزا نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور سختی سے اسے منع کیا کہ تم یہاں سے کہیں نہیں جاؤ گے۔ وہ زبردستی اس کا ہاتھ پکڑے ڈائننگ ٹیبل پر لے آئی۔ شفیق صاحب نے بریانی کے چمچ کا پہلا نوالا لبوں سے لگایا۔
जैसे ही वो चावल हलक से नीचे उतरे उनके चेहरे पर खुशगवार हैरत नमूदार हुई। अरे वाह, मेरी बेटी ने तो पहली बार ही बाजी ले ली। ज़िंदगी में पहली बार मैंने इतने मज़ेदार पुलाव खाया है। अब कुछ इनाम भी तो बनता है। इतना कहते साथ मामू ने जेब में हाथ डाला और अपना वॉलेट बाहर निकाला और उसमें से बेशुमार 5-5 हज़ार के नोट बाहर निकाले। हुनैन की मुस्कुराहट अगले ही पल गायब हुई। ये कैसी बातें कर रहे हैं मामू? मैंने ये अपनी खुशी से बनाया है। मेरी मोहब्बत को प्लीज़ पैसों में मत तोलें, ये मत करें। उसने इल्तिजा की थी। शफीक साहब ने नफ़ी में सर हिलाया। कैसी बातें कर रही हो? मैं तो बस अपनी बेटी को इनाम दे रहा हूँ और तुम मुझे इस इनाम के लिए मना नहीं करोगी। अगर मेरी बेटी हो तो हरगिज़ नहीं। उनकी आखिरी बात पर वो खामोश हो गई। वो ज़बरदस्ती उसके हाथों में वो 5.5 हज़ार के नोट थमा चुके थे। न जाने वो कितने थे, लेकिन वो मंज़र आमिन की सुलगती हुई निगाहों ने बहुत गुस्से से देखा था। उसे तकलीफ़ इस बात से नहीं हुई थी कि उसका बाप उसे पैसे दे रहा है। उसकी नज़र में पैसे की कोई अहमियत नहीं थी। उसकी नज़र में सिर्फ अहम ना होने की अहमियत थी। जिस तरह उसके वालिदैन उस लड़की को अहमियत देते थे, वो अपने सगे बेटे को इतनी अहमियत क्यों नहीं देते थे? और हुनैन का दिल चाहा ज़मीन फटे और वो उसमें समा जाए। उसे बहुत शर्म आ रही थी कि उसने पैसों के लिए ये सब किया था। उसका दिल जैसे खट्टा सा हो गया। उसने पलट कर देखा तो पीछे ही आमीन खड़ा उसे सुलगती हुई निगाहों से देख रहा था। उसकी निगाहों में इतनी नफ़रत देखते हुए हुनैन के दिल में कहीं कुछ घायल हुआ था। लेकिन उसके साथ शिज़ा को खड़े देखते जैसे हुनैन के तन बदन में आग लग गई। उसका बस नहीं चलता था उस लड़की की कहीं जान ही ले ले, जो हर वक्त आमीन के साथ मौजूद होती थी और हर वक्त आमीन का ब्रेन वॉश करती रहती थी। उसने एक लंबी सांस ली और कुर्सी खींचती हुई बैठ गई। अरे बेटा आओ, तुम भी खाना खा लो। नाजिया बेगम की आवाज़ पर वो होश में आया, फिर नफ़ी में सर हिलाया। आप लोग खाना खाएं, मेरा तो पेट भर गया। गुस्से से ऊंची आवाज़ में बड़बड़ाते हुए वो बिना किसी की तरफ देखते सीढ़ियाँ चढ़ता अपने कमरे में चला गया और नाजिया बेगम ने बेहद शर्मिंदगी से हुनैन की तरफ देखा, जैसे आंखों ही आंखों से अपने बेटे की हरकत पर नदामत महसूस कर रही हूँ। हुनैन बस नरम सी मुस्कुराहट के साथ मुमानी को देखती रह गई। वो उन्हें क्या बताती कि वो अपने दिल में किस कदर तकलीफ़ और दुखों को समोए बैठी है। उनका ये बेटा उसे कितनी तकलीफ़ देता है उन्हें बताना चाहती थी, लेकिन बस खामोश होकर रह जाती और वो कमरे में गुस्से से चक्कर पर चक्कर काट रहा था। तुमने देखा ये लोग किस तरह उसे अहमियत देते हैं, किस तरह सारे पैसे बिना किसी वजह के बाबा ने उसके हाथों में थमा दिए। ये लड़की लूट लेगी, मैं बता रहा हूँ तुम्हें। ये लड़की हमें और हमारे ख़ानदान को तबाह बर्बाद कर देगी। उसके मुंह से जहर निकल रहा था और शिज़ा के तन बदन में आग लग गई। तुम उसे दफ़ा करो, तुम क्यों परेशान हो रहे हो आमीन? वो उससे बहुत मुश्किलों से रिलैक्स कर पाई थी। उसके बाद रात काफ़ी गहरी हुई तो वो वापस घर जाने की नीयत से कमरे से बाहर निकल आई। जब उसने सीढ़ियों के दहाने पर हुनैन को देखा, शीज़ा के जिस्म में एक नफ़रत की लहर उतरी थी। वह हुनैन के बिल्कुल सामने आकर खड़ी हुई। मैंने सुना था अगर डाइन वार करे तो 7 घर छोड़ कर वार करती है, लेकिन तुम तो अपने सगे मामू के घर को तबाह बर्बाद कर रही हो। उसके लहजे में नहायत नफ़रत और हकारत थी। हुनैन के हाथों में ट्रे थी, यकीनन वो आमिल के लिए खाना लेकर जा रही थी। हुनैन ने गहरी सांस ली। बिल्कुल ठीक कहा तुमने। अगर यही बात तुम्हारे ऊपर लागू की जाए तो डायन 7 घर छोड़ कर वार करती है, लेकिन तुम तो अपनी सगी खाला के घर को तबाह बर्बाद कर रही हो। हुनैन की इतनी हाजिर जवाबी पर वो क्लिस कर रह गई। हुनैन वो नहीं थी जो वो नज़र आती थी। वो सिर्फ मासूम बन कर रहती थी, वरना जहानत में कोई भी उसका सानी नहीं था। शिज़ा 2 कदम आगे बढ़ी और सख्ती से हुनैन की आंखों में आंखें डाले एक लफ्ज़ चबा चबा कर कहा, मैं तुम्हें पहली और आखिरी बार वार्न कर रही हूँ, आमिन से दूर रहना, वो सिर्फ मेरा है। उंगली उठाई उसने। वाकई हुनैन को वार्न किया था और हुनैन के जिस्म में इस बार ऐसी आग लगी कि वो सारे लिहाज तमीज़ भूल गई। तुम कौन होती हो मुझे मेरी हदें मुतय्यन करवाने वाली? पहले जाकर अपना पहनना ओढ़ना तो ठीक करो। उसने भी अच्छी खासी चोट की और शीज़ा अपना धुआंधार चेहरा लिए उसे देखती रह गई। इससे पहले वो मज़ीद कोई बदतमीज़ी करती, हुनैन उसे एक हाथ से साइड पर धक्का देती, आगे बढ़ी और सीढ़ियाँ चढ़ती आमिन के कमरे तक पहुँची। फ़िक्र मत करो, बेइज्जत होकर ही बाहर निकलोगी। शिज़ा ने भी पीछे से आवाज़ लगाई और तनफन करती सीढ़ियाँ उतरती वो रहमान हाउस से बाहर निकल गई।
اور اس کی آخری بات حنین کے دل میں کانچ کے ٹکڑوں کی طرح پیوست ہوئی۔ وہ جانتی تھی آمین اسے پسند نہیں کرتا، اور اسے پسند کیوں نہیں کرتا تھا وہ یہ بات سمجھنے اور جاننے سے قاصر تھی۔ پھر بھی تکلیف ہوتی تھی۔ وہ کمرے تک پہنچی، دروازہ کھٹکھٹایا۔ 2 منٹ بعد ہی دروازہ کھلا اور سامنے ہی آمین کھڑا تھا، لیکن اپنے سامنے حنین کو دیکھتے اس کے حلق کے اندر تک کڑواہٹ اتر گئی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس نے سختی سے پوچھا کہ حنین کے دل میں کوئی کانچ کا ٹکڑا کھب گیا تھا۔ وہ میں آپ کے لیے کھانا لے کر آئی تھی، مومانی پریشان ہو رہی تھی، آپ نے کچھ نہیں کھایا۔ اس نے ٹرے سامنے کیے، بہت معصومیت سے جواب دیا، اور آمین کی آنکھوں کی سرخی میں لمحہ بہ لمحہ اضافہ ہونے لگا۔ یہ میرے سامنے جھوٹے دکھاوے کرنے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے۔ میرے ماں باپ کو پہلے ہی شیشے میں اتار چکی ہو تم۔ میرے سامنے یہ ناٹک مت کیا کرو، کیونکہ میں تمہارے کسی بھی بہلاوے میں نہیں آنے والا۔ اپنا یہ کھانا لو اور نکل جاؤ یہاں سے، مجھے تمہارے ہاتھ کا کچھ نہیں کھانا۔ اس نے اگلے ہی پل اتنی سختی سے کہا کہ حنین 2 قدم پیچھے ہو گئی۔ اس کا ایک ایک لفظ حنین کے سینے میں کانچ کے ٹکڑوں کی طرح پیوست ہوتا تھا، اور وہ یہ بچپن سے ہی کرتا آ رہا تھا۔ بہت مشکل سے حنین نے اپنی آنکھوں کے آنسو اندر ہی اندر اتارے۔ یہ کھانا میں نے نہیں بنایا، یہ کھانا مومانی جان نے بنایا تھا جو میں آپ کے لیے لائی ہوں۔ میں جانتی ہوں آپ کو میرے ہاتھ کا کھانا نہیں پسند۔ اس سے پہلے آمین کچھ کہتا، وہ اگلے ہی پل آگے بڑھی اور کھانا سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا۔ اپنی ماں کے ہاتھوں سے کھانا تو کھا ہی سکتے ہیں، ان سے کیا دشمنی؟ میں بوڑھی ہوں نا، فکر مت کریں، انشاءاللہ ایک دن میں آپ کی زندگی سے بہت دور چلی جاؤں گی، پھر آپ کے سارے دکھ درد ختم ہو جائیں گے۔ اس کی آخری بات میں کچھ تھا کہ آمین کے دل کی دھڑکن ایک پل کے لیے تھمی تھی۔ آخر اس کی آنکھوں میں اتنی تیز سرخی کیوں تھی؟ آخر اس کے الفاظ اتنے گہرے کیوں تھے؟ وہ پلٹی اور دروازے سے باہر نکل گئی، لیکن آمین اس کی باتوں میں ہی اٹک گیا۔ اس نے ایسا کیوں کہا کہ وہ چلی جائے گی؟ وہ کہاں چلی جائے گی؟ وہ کیوں جائے گی؟ وہ کب جائے گی؟ بہت سارے سوال تھے جو اس کے دماغ میں آ رہے تھے، لیکن وہ اس کے بارے میں کیوں سوچ رہا تھا؟ اگلے ہی پل اسے بہت غصہ آیا تھا۔ یہ لڑکی سامنے والے کو اپنی باتوں سے ہی پاگل کر دینے کا ہنر رکھتی تھی۔ وہ سر جھٹکتے ہوئے بیڈ تک آ کر بیٹھا۔ صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا، بھوک تو واقعی لگ رہی تھی۔ اس نے ایک نظر سائڈ ٹیبل پر ڈالی اور پھر کھانا اٹھا کر چیک کیا۔ واقعی وہ قورمہ تھا جو اس کی ماں نے بنایا تھا، کیونکہ حنین نے تو آج بریانی بنائی تھی۔ اپنی ماں کے ہاتھوں کا کھانا وہ کیسے چھوڑ سکتا تھا، اس لیے کھانے لگا۔ دشمنی حنین سے تھی، اس کے کھانے سے تھی، اپنی ماں کے ہاتھوں کے کھانے سے تو نہیں تھی۔ ویسے بھی ایک عرصہ ہو گیا تھا، وہ پہلے کی طرح ماں سے اپنے پیار کا اظہار کر ہی نہیں پاتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نمی چمک رہی تھی۔ اسے اتنی تکلیف کیوں ہو رہی تھی؟ وہ سالوں سے بے چین تھا۔ وہ بے چین کیوں تھا؟ اس کیوں کا جواب اس کے پاس نہیں تھا۔ 1 ہفتہ مزید گزر گیا تھا۔ وہ اپنی پڑھائی مکمل کر چکا تھا، لیکن اس کا فی الحال کسی بھی کام میں کوئی بھی دل نہیں لگتا تھا۔ اس کا دل چاہتا تھا بس یہاں سے دور بھاگ جائے، بس کہیں بھی ایسی جگہ چلا جائے جہاں پر اسے حنین کا سایہ تک نہ نظر آئے۔ وہ سیڑھیاں اترتا نیچے جا رہا تھا۔ اس سے پہلے وہ گھر سے باہر نکلتا، شفیق صاحب کی آواز پر اس کے قدم رکے۔ مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے آمین۔ وہ رک گیا۔ حیرانی کی بات تھی، آج اس کے باپ کو اس کی یاد آ گئی۔ آخر انہوں نے ایسی بھی کون سی ضروری بات کرنی ہے؟ یہ سوچتے ہوئے وہ ان کے کمرے کی جانب چل پڑا۔ اتنے میں کچن میں حنین ماموں کے لیے چائے بنا رہی تھی، کیونکہ وہ روز اس ٹائم چائے پیتے تھے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اب اپنے فیوچر کے بارے میں کچھ ڈیسائیڈ کر لو۔ ماشاءاللہ سے تمہاری پڑھائی مکمل ہو گئی ہے، اب کیا سوچا ہے تمہیں؟ مستقبل میں کیا بننا ہے؟ باپ کی بات پر وہ حیران ہوا تھا۔ خیریت؟ آج آپ کو میرے مستقبل کی بہت پرواہ ہو رہی ہے، کہیں اپنی اس بھانجی سے دل تو نہیں بھرایا؟ اس نے گہرے طنز کا تیر بچھایا تھا، اور وہ جو کمرے میں داخل ہونے والی تھی اس کی آواز سے وہیں رک گئی۔ بے ساختہ اس کے ہاتھوں سے چائے گرتے گرتے بچی۔ اس نے جلدی سے سائڈ ٹیبل پر وہ ٹرے رکھی اور وہیں دروازے کے سہارے کھڑی ہوئی۔ بس بہت ہو چکا ہے آمین، آخر تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ ہر وقت یہ تم میری پھول جیسی بچی کے خلاف زہر اگلتے رہتے ہو، آخر اس کا قصور ہی کیا ہے؟ یہ ہے کہ اس نے اپنے ماں باپ کھو دیے۔ اگر ہم بھی اسے ماں باپ کی طرح پیار نہیں دیں گے تو وہ کہاں جائے گی؟ جانتے ہو نا بیٹیاں کتنی حساس ہوتی ہیں،
وہ احساس کمتری کا شکار نہ ہو جائے، اس لیے میں اس سے زیادہ اہمیت دیتا ہوں۔ کہیں اسے یہ نہ لگے کہ میں ماموں ہونے کی وجہ سے اسے بیٹی کی طرح پیار نہیں دیتا۔ باپ کی بات پر اس نے سختی سے آنکھیں میچی، بیزاریت سے سر جھٹکا۔ اب اس کے باپ کا لیکچر شروع ہو چکا تھا۔ مجھے کیا بتا رہے ہیں؟ مجھے کیا فرق پڑتا ہے، جو مرضی کریں، شان بے نیازی سے کہتے ہوئے اس نے وہاں سے اٹھ کر جانے کی کوشش کی، جب شفیق صاحب نے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ میری بات پوری سن لو، میں چاہتا ہوں کہ اب تمہارا اور حنین کا نکاح کر دیا جائے۔ دیکھو حنین بھی جوان ہو چکی ہے، تم بھی بڑے ہو، اس طرح بچی کو گھر میں رکھنا بنا کسی رشتے کے مناسب نہیں لگتا۔ اگر میں چاہوں تو اس کا کہیں بھی رشتہ کر سکتا ہوں، لیکن میرا دل نہیں مانتا، میں اسے ہر وقت اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اگر وہ ایک پل کے لیے بھی میری آنکھوں سے اوجھل ہو جائے تو مجھے تکلیف ہونے لگتی ہے۔ وہ میری بہن کی آخری نشانی ہے۔ اس کا باپ کیا کیا کہہ رہا تھا، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ تو بے حد بے یقینی اور حیرانگی سے باپ کو دیکھے جا رہا تھا۔ آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اگلے ہی پل اس کے جسم میں غصے اور نفرت کی شدید لہر اتری تھی۔ میں آپ کی بھانجی سے نکاح نہیں کروں گا۔ میں آپ کی بھانجی سے نکاح کروں گا؟ آپ کا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ میں کبھی بھی آپ کی اس بھانجی سے نکاح نہیں کروں گا۔ میں مر تو جاؤں گا لیکن کبھی نہیں۔ اس کے الفاظ نفرت کے تیروں میں ڈوبے ہوئے تھے، جو کمرے کے باہر کھڑی حنین کے دل میں پیوست ہوتے جا رہے تھے۔ شفیق صاحب کو بھی غصہ آ گیا۔ اچھا ٹھیک ہے، اگر ایسی بات ہے تو پھر نکل جاؤ میرے گھر سے۔ اگر تم میری بات نہیں مان سکتے تو پھر تمہیں بھی میرے گھر میں رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ سخت غصے میں آئے تھے۔ تمہیں اتنے سالوں سے میں نے کھلا پلا کر بڑا کیا، تمہیں پال پوس کر اس لیے اتنا بڑا بنایا کہ آج تم میرے منہ پر یہ کہتے پھرو کہ تم انکار کرتے ہو۔ اگر چاہتے ہو کہ میں تم سے کچھ نرمی سے بات کروں تو تمہیں ہر حال میں حنین سے نکاح کرنا ہوگا، ورنہ ہمیشہ کے لیے مجھ سے اور اپنی ماں سے ہر تعلق ختم کیے ہماری زندگیوں سے جا سکتے ہو۔ شفیق صاحب کی بات پر ان دونوں کی سانسیں رکی تھیں۔ کمرے کے باہر وہ جو کھڑی تھی، اس نے بہت مشکل سے خود کو گرنے سے بچانے کے لیے دیوار کا سہارا لیا تھا۔ وہ بے یقینی سے اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا، جنہوں نے اتنا بڑا فیصلہ سنا دیا۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ نکاح؟ وہ بھی آپ کی اس بھانجی سے؟ آپ کا دماغ تو ٹھیک ہے؟ وہ بے حد غصے میں آیا تھا۔ اس میں دماغ خراب ہونے والی کون سی بات ہے؟ آخر اس میں برائی ہی کیا ہے؟ میں تو پہلے سے چاہتا تھا کہ وہ میری بہو بنے۔ اس نے بے یقینی سے اپنے باپ کو دیکھا، جن کے لہجے میں اپنی بھانجی کے لیے کس قدر محبت تھی۔ لیکن میں آپ کو بتا چکا ہوں بابا، میں اس سے نکاح نہیں کروں گا۔ مجھے وہ بالکل بھی پسند نہیں ہے، نہ اسے پہننے اوڑھنے کا ڈھنگ ہے، نہ اسے بات کرنے کی تمیز ہے، بہت بدتمیز ہے۔ وہ نان سٹاپ شروع ہو چکا تھا اور وہ جو دروازے کے باہر کھڑی تھی وہیں کی وہیں ساکت رہ گئی، جسم میں جیسے کسی نے چنگاڑیاں سی بھڑکا دی، دل میں کانچ کے ٹکڑے پیوست ہوئے تھے۔ وہ ظالم ہرجائی اس کے بارے میں اس قدر بدگمان تھا، وہ بس اپنی آنکھوں سے نکلتے آنسو صاف کرتے ہوئے پلٹ گئی۔ دل میں جو کہیں ایک امید کی کرن چمکی تھی وہیں کہیں دب گئی۔ وہ کمرے میں آئی، دروازہ بند کیا، وہیں زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ زندگی کے پورے 18 سالوں سے وہ اس شخص کو پاگلوں کی حد تک چاہتی آئی تھی۔ وہ اس کے لیے اتنی پاگل تھی، کبھی بھی کسی کو بھی اس کے قریب بھٹکنے نہیں دیتی تھی، اور آج وہ کہہ رہا تھا کہ آخر اس میں ایسا کیا ہے کہ وہ اس سے نکاح کرے۔ آنسو گالوں سے بہتے جا رہے تھے۔ اس نے بہت مشکل سے خود کو حرکت دینی چاہی، لیکن جسم ساکت رہ گیا۔ وہ دونوں ہاتھ چہرے پر رکھے پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی، اور نیچے وہ کمرے میں باپ بیٹا آمنے سامنے بیٹھے بحث میں لگ چکے تھے۔ ٹھیک ہے، اگر تمہیں نکاح نہیں کرنا تو ابھی کے ابھی میری آنکھوں کے سامنے سے غائب ہو جاؤ۔ اگر تم چاہتے ہو کہ میں تم سے کچھ پیار اور محبت سے بات کروں، تم یہ بات مان لو۔ چلو میری بات نہیں ماننا چاہتے تو مت مانو، لیکن میری آخری خواہش کا احترام تو کر سکتے ہو۔ میں مرنے سے پہلے آخری بار تم سے بس التجا کر سکتا ہوں کہ میری بچی سے نکاح کر لو۔ میں اس کے معاملے میں کسی دوسرے پر اعتبار نہیں کر سکتا۔ کیا تم اپنے باپ کے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتے؟ شفیق صاحب نے اس بار کچھ تکلیف سے کہتے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے، اور آمین بے یقینی سے اپنے باپ کے ہاتھوں کو دیکھ رہا تھا۔ یقین نہیں ہو رہا تھا کہ اس کا باپ اس حد تک حنین سے محبت کرتا ہے۔ ساری زندگی آپ لوگ میرے ساتھ یہی کرتے آئے ہیں، اور آج بھی آپ کو صرف وہی عزیز ہے۔ تیزی سے اپنے ہاتھ ان کے ہاتھوں سے آزاد کروا گیا تھا۔ اگر آپ کو وہ عزیز ہے، آپ چاہتے ہیں نا کہ وہ کہیں نہ جائے، تو ٹھیک ہے، میں نکاح کروں گا، لیکن اس کے بعد میں ساری زندگی آپ لوگوں کو اپنی شکل نہیں دکھاؤں گا۔ میں ہمیشہ کے لیے آپ لوگوں سے بہت دور چلا جاؤں گا۔ ویسے بھی آپ لوگوں کو تو اپنی بیٹی چاہیے، چاہے
अपनी बेटी पर ही सारा प्यार निछावर करें। उसने आखिरी बात इतनी सख्ती से कही थी कि शफीक साहब के सीने में कांच के टुकड़े पेवस्त हुए और वो कुछ फिर वाकई वो बात का पक्का था। उसने निकाह तो कर लिया, पूरे 5 साल भी गुजर गए, लेकिन उसके बाद वो कभी भी रहमान हाउस वापस नहीं आया। निकाह के फ़ौरन बाद ही उसी रात वो हमेशा के लिए कनाडा चला गया था। उसने कह दिया था कि वो वापस नहीं आएगा, मतलब नहीं आएगा। और शफीक साहब गुजरे 5 सालों में बिस्तर से लग गए। माँ बाप ने उसे बहुत फ़ोन किए, नाजिया बेगम ने भी बहुत कहा कि आ जाए, लेकिन उसकी एक ही बात थी, वो उस घर में वापस कभी नहीं आएगा जहाँ पर हुनैन को उस पर फोकियत दी गई। उन गुजरे 5 सालों में उसने कनाडा में अपना बहुत अच्छा बिजनेस बना लिया था और बिजनेस की दुनिया में उसका अपना एक नाम था। लेकिन वो बेसुकूनी जो उसे 5 साल पहले महसूस होती थी, आज भी उसकी ज़िंदगी में वहीं कहीं थी। वो बेसुकून होकर रह गया था। सुकून का ज़िंदगी में नामो निशान नहीं था। पूरे 5 साल गुजर गए। वो माँ बाप उसका इंतज़ार करते रह गए, लेकिन वो नहीं आया। और फिर एक दिन उसे फ़ोन आया कि उसके बाप की मौत हो गई और आमिन को लगा किसी ने उसके सीने में कांच का टुकड़ा पेवस्त कर दिया। वो भागा भागा पाकिस्तान आया था, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। बाप का आखिरी बार दीदार तक न कर सका। माँ ने चेहरा फेर लिया और वो हुनैन जिसे छोड़कर वो गया था वो कहीं नहीं थी। उसे पाकिस्तान आए 10 दिन हो चुके थे। आज पूरे 5 सालों बाद वो शीज़ा से मिला था। शीज़ा उसके सामने बैठी थी, उसका चेहरा रो रो कर लाल हो चुका था। तुम्हें उन लोगों से तकलीफ़ थी तो फिर तुमने मुझे किस चीज़ की सज़ा दी आमीन? पूरे 5 साल मैंने तुम्हारा इंतज़ार किया। इस इससे ज़्यादा आखिर कितनी देर मुझे मेरे बाबा बिठाते? उन्होंने मेरी शादी करवा दी। मैं तुमसे कहती रह गई मुझसे शादी कर लो, लेकिन तुम्हारी एक ही ज़िद थी। अभी तुम शादी करने के लिए स्टेबल नहीं हो, अभी तुम्हारा माइंड सेट नहीं है। जानते हो, जब मर्द एक औरत को पसंद करता है तो फिर वो उस औरत को अपनी महरम बनाने के लिए ज़मीनों आसमान एक कर देता है। लेकिन मुझे लगता है कि तुमने कभी मुझसे मोहब्बत की ही नहीं थी। मैं ही पागल थी जो तुम्हारे पीछे सालों भागती रही। वो खामोश बैठा था और वो अपनी साड़ी भड़ास निकालते हुए उठी। इन 5 सालों में वो आज भी वैसी ही थी, लेकिन आमीन को उसके चेहरे को देखते हुए कहीं से भी कोई भी खूबसूरती का एहसास न हुआ, क्योंकि आज वो बिना मेकअप की आई थी। उसके चेहरे पर थोड़ी सी झुर्रियाँ पड़ गई थीं। वो पहले की तरह खूबसूरत नहीं लगती थी। वो अपने दिल का गुबार बाहर निकाले जा चुकी थी। आमीन बस परेशान बैठा था। उसके कानों में बार बार अपने बाप के अल्फाज गूंज रहे थे। उसके बाप ने कहा था सिर्फ आखिरी बार उसकी ख्वाहिश का एहतराम कर ले। उसने अपने बाप की आखिरी ख्वाहिश तो पूरी कर दी, लेकिन अपने बाप को आखिरी बार देख तक न पाया। अंदर ही अंदर उसके वजूद को कोई चीज़ तबाह कर रही थी। उसका बाप उससे नाराज़ होता दुनिया से जा चुका था। उन्होंने बहुत कहा कि वो आ जाए, लेकिन वो कनाडा से वापस नहीं आया और अब उसका इस मुल्क को छोड़ने को दिल नहीं चाह रहा था। वो रोज़ बिला नागा अपने बाप की कब्र पर जाता था। वहाँ फातिहा पढ़ने के बाद बाप से माफ़ी मांगता था। जो भी था, उसे अपने बाप से इस कदर बदगुमान नहीं होना चाहिए था, लेकिन आज उसका बाप कहीं नहीं रहा था। सच कहते हैं कि बदगुमानी इंसान को खा जाती है। ये असर के बाद का वक्त था जब वो घर में दाखिल हुआ। उसने देखा नाजिया बेगम लाउंज में बैठी तस्बीह कर रही थी और पास ही कोई मुलाजमा खड़ी थी जिससे वो बात कर रही थी। लेकिन जैसे ही उसकी नज़र आमिन पर पड़ी, वो फ़ौरन उठी और अपने कमरे में जाकर बंद हो गई और वो वहीं खड़ा अपने होंठ चबाता रह गया। उसकी माँ उससे बेहद नाराज़ थी। न जाने उसके बाप ने कितने वास्ते दिए होंगे कि आमिन को बुला लो, लेकिन आमिन नहीं आया। वो उनकी एक पुकार पर कभी नहीं आया। वो किचन में दाखिल हुआ। उसने देखा हर तरफ मुलाजमीन ही काम कर रही थी, हुनैन कहीं नहीं थी। उसके दिल में ये सवाल बेसाख्ता आया कि वो कहाँ थी। उसने एक मुलाजमा को मुखातिब किया, ये घर में कौन कौन है? उसका अंदाज सरसरी सा था। मुलाजमा कुछ हैरान हुई। बस साहब, आपके और बीबी जी के अलावा और कोई नहीं है। और उसकी यह बात आमीन को हैरान कर गई। अच्छा, और वो कहाँ है? उसने आसपास देखते पूछा तो मुलाजमा कुछ चौंकी। आप किसकी बात कर रहे हैं? आमीन ने गौर किया, शायद मुलाजमा 5 साल पुरानी नहीं थी, इसलिए उसे हुनैन का पता नहीं था। यहाँ पर मेरे बाप की एक भांजी रहती थी, वो कहाँ है? वो जब से आया था उसने एक बार भी हुनैन को नहीं देखा था। मैं यहाँ पर 3 साल से काम कर रही हूँ साहब जी, लेकिन बड़े साहब और बीबी जी के अलावा इस घर में और कोई नहीं रहता। मुलाजमा को मजबूरन झूठ बोलना पड़ा था, क्योंकि नाजिया बेगम ने झूठ बोलने को ही कहा था। उन्होंने कहा था कि आमिन को कोई भी बात नहीं बतानी, और आमिन को लगा उसका दिल बंद हो जाएगा। सर पर आसमान बहुत ज़ोरों से फटा था। ऐसा कैसे हो सकता था?
तो फिर हुनैन कहाँ गई? मगरिब की रोशनी हर तरफ ढल चुकी थी। जब वो अपनी माँ के कमरे में दाखिल हुआ, वो निढाल सी बेड से टेक लगाए लेटी थी। वो उनके सामने आकर बैठ गया। उन्होंने कुछ नहीं कहा, बस अपना चेहरा मोड़ गई। मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। बिलाखिर उसने मुखातिब कर ही लिया। वो एकदम खामोश थी। आप घर में अकेली रहती हैं? उसने बेहद बेयकीनी से पूछा। कितनी ही देर नाजिया बेगम उसे देखती रही। दोनों माँ बेटा एक दूसरे को देख रहे थे। उसने गौर किया, उसकी माँ काफ़ी कमज़ोर हो गई थी। तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है, मैं जैसे मर्जी रहूं? उनके लहजे में सख्ती थी, मगर अंदर तकलीफ़ थी जो आमिन साहब महसूस कर सकता था, जो आमिन साफ महसूस कर सकता था। आप लोग मेरे साथ हमेशा से यही करते आए हैं मामा, हर वक्त मेरे ऊपर किसी दूसरे को फोकियत दी। वो लड़की आप लोगों का ब्रेन वॉश करती रही और अब वो यहाँ कहीं नहीं है, लगता है कहीं भाग गई। उसके लहजे में आज भी हुनैन के लिए जहर था। इससे पहले वो अगली बात बोलता, नाजिया बेगम की धार ने उसे खामोश करवा दिया। बस बहुत हो चुका आमीन, इससे ज़्यादा अगर तुमने बकवास की तो मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी। ज़िंदगी में पहली बार उन्होंने इतनी तलखी से बात की थी। तुम जानते भी हो कि सच क्या है? तो आज सुनो, मैं तुम्हें बताती हूँ कि सच क्या है। तुम्हें हमेशा से लगता था ना कि हम उसे क्यों वैल्यू देते हैं, तो आज सुनो, मैं तुम्हें सारी सच्चाई बताती हूँ। नाजिया बेगम की आंखों में मान टूट जाने की तकलीफ़ थी। ये जो तुम आपकी बेटी करते हो ना, तुम जानते ही नहीं हो सच क्या है। तुम सिर्फ 2 माँ के थे जब तुम्हारे बाप ने मुझे तलाक दे दी। अल्फाज थे कि पिघलता हुआ शीशा जो आमिन के कानों में उतर गया। आमिन को लगा अब वो कभी भी सांस नहीं ले पाएगा। ये कैसा मजाक था? ज़रूर उसकी माँ कोई मजाक कर रही होगी। उसने खुद को दिलासा दिया। मेरी शादी उस शख्स से ज़बरदस्ती करवाई गई थी। वो किसी और को पसंद करता था। मैंने उसे बेटा दिया, उसके ख़ानदान का वारिस। लेकिन उसने कहा कि उसे इस बच्चे से कोई मोहब्बत नहीं। यहाँ तक कि ये भी कह दिया कि तुम उसके कुछ नहीं लगते। उस शख्स ने मुझे तलाक दे दी। उन्हीं दिनों मुझे शफीक मिले थे। हम दोनों कॉलेज लाइफ से साथ पढ़ते थे और वो दिल ही दिल में मुझे पसंद करते थे। लेकिन मेरे वालिदैन ने मेरा रिश्ता कहीं और कर दिया, इसलिए वो खामोश होकर रह गए। उन्होंने मुझे कहा कि वो मुझसे शादी करना चाहते हैं। मैं बेहद हैरान थी। कुछ समझ नहीं आ रही थी मैं क्या करूं। मेरे वालिदैन की आंखों में अब मैं खटकने लगी थी और एक तलाक याफ्ता बेटी को एक बच्चे के साथ कोई भी ज़्यादा देर अपने घर में नहीं रखता, इसलिए मैंने दिल पर बोझ रखते हुए शादी कर ली। लेकिन शफीक ने साबित कर दिया, उन्होंने कभी भी मुझे इस चीज़ का एहसास नहीं होने दिया कि मैं तलाक याफ्ता औरत हूँ। मुझे उन्होंने कभी भी इस गिल्ट में मुब्तला नहीं होने दिया। उन्होंने तुमसे हमेशा सगे बेटे से ज़्यादा मोहब्बत की और तुमने क्या किया? वो आज अपने दिल के सारे ज़ख्म खुड़ेद कर दिखा देना चाहती थी। शफीक की पहले से एक बीवी थी। उन्होंने मुझे ये बात पहले भी बताई थी कि उनकी कोई औलाद नहीं है और उनकी बीवी ने उन्हें दूसरी शादी की इजाज़त दे दी। इसलिए मैंने उनसे शादी की और अल्लाह पाक का करम था कि मेरे इस घर में आने के पूरे 5 साल बाद अल्लाह ने शफीक को एक बेटी दी। उनकी दूसरी बीवी से एक बेटी दी। लेकिन अफसोस, उनकी दूसरी बीवी इस बेटी को जन्म देते हुए ही मर गई। शफीक बहुत टूट गए थे। उन्हीं दिनों उनकी बहन अपना बच्चा खो जाने की वजह से काफ़ी डिप्रेशन में रहती थी, इसलिए मैंने शफीक को मशवरा दिया था कि हम हुनैन को उनकी बहन की गोद में डाल देते हैं। फिर मुझे लगा कि शायद वो ये समझे कि मैं सौतेली माँ होने की वजह से ये कह रही हूँ, लेकिन मुझे सिर्फ शफीक की बहन की तकलीफ़ हो रही थी, इसलिए हमने हुनैन को उसकी गोद में डाल दिया। लेकिन जब हुनैन 7 साल की हुई तो उन दोनों का एक्सीडेंट हो गया। इस तरह शफीक की बहन और बहनोई दोनों की मौत हो गई। तो तुम बताओ, क्या शफीक अपनी बेटी को वहाँ छोड़ देते? इसलिए वो उसे यहाँ ले आए थे। उसने सारी ज़िंदगी उन दोनों को अपने वालिदैन समझा था, इसलिए शफीक को तकलीफ़ होती थी। वो नहीं चाहते थे उनकी बेटी किसी भी किस्म की एहसास कमतरी का शिकार रहे। वो 10 साल की थी जब उसने मेरी और शफीक की बातें सुन ली थी, वो भी हादसाती तौर पर, और वो जान गई थी कि शफीक उसका सगा बाप है। लेकिन जानते हो उस लड़की का ज़र्फ़ कितना है? तुम्हें तकलीफ़ ना हो इसलिए वो हमेशा शफीक को मामू कहकर पुकारती थी। जानते हो बेटियों का दिल बहुत नाजुक होता है, उनके दिल टूट जाते हैं
عورت کے دل میں بہت جگہ ہوتی ہے، وہ اپنے سارے دکھ درد اندر ہی اندر دبا دیتی ہے۔ اسی طرح حنین بھی اپنی تکلیفیں اندر ہی اندر دبائے رکھتی تھی۔ وہ اپنے باپ کے گھر میں رہتے ہوئے بھی اجنبیوں جیسی زندگی گزارتی تھی۔ اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے باپ کو دیکھتے ہوئے ماموں کہنا بہت مشکل ہوتا ہے، اور میں نے اسے ہمیشہ اپنی بیٹی سمجھا تھا۔ مجھے لگا تھا کہ جس طرح شفیق نے تمہیں اتنا پیار دیا، تم اس پیار کے بدلے ان پر احسان کر دو گے۔ حنین کو اپنے نکاح میں لے کر تم شفیق کو پرسکون کر دو گے، لیکن تم نے کیا کیا؟ تم نے اس باپ کا دل ٹکڑوں میں توڑا۔ اس شخص نے تمہیں نام دیا، تمہیں پیار دیا، تمہیں یہ ساری دولت دی۔ سچ تو یہ ہے آمین کہ تمہارا اس دولت پر کوئی حق نہیں۔ یہ دولت اور وہ شخص، وہ دونوں حنین کے تھے، لیکن اس نے پھر بھی کبھی بھی تم پر کوئی بھی حق نہیں جتایا کہ وہ اس گھر کی اکلوتی مالکن ہے۔ اگر دیکھا جائے تو قانونی طور پر اس ساری دولت پر صرف حنین کا حق تھا۔ اس کی ماں ساری باتیں بول کر خاموش ہو چکی تھی، اور آمن کے اندر تک جیسے کسی نے سب کچھ توڑ پھوڑ دیا۔ اسے لگا جیسے حلق تک کوئلے دہک اٹھے تھے، کسی نے اس کی ساری ہستی ہلا دی تھی۔ یہ کیسا انکشاف تھا، یہ کیسا راز تھا کہ شفیق صاحب اس کے باپ نہیں تھے، حنین ان کی سگی بیٹی تھی۔ بہت سارے راز تھے جو عیاں ہوئے تھے، اور آمین کو لگا کہ وہ زمین میں اندر تک دھنس گیا۔ اس کا دل چاہا کہ وہ اپنی جان لے لے۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار وہ سارے منظر ابھر رہے تھے، شفیق صاحب اور حنین کا ایک دوسرے سے پیار محبت۔ وہ کیوں جلتا تھا؟ شفیق صاحب نے کبھی اسے احساس نہیں ہونے دیا کہ وہ ان کا حقیقی بیٹا نہیں ہے۔ ان کی آنکھوں کے سامنے وہ ان کی بیٹی کے بارے میں اتنا کچھ غلط کہتا تھا، اور وہ برداشت کر جاتے تھے۔ اس کی آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہتے گئے۔ کچھ دیر بعد وہ ہچکیوں سے رو پڑا تھا۔ یقین نہیں ہو رہا تھا کہ کوئی شخص اتنا افضل بھی ہو سکتا ہے۔ اس نے اس باپ کو کھو دیا۔ وہ آخری سانس تک یہی کہتے رہے کہ بس آمین کو بلا دو، میں اپنے بیٹے کو آخری بار دیکھنا چاہتا ہوں۔ خون کا حق ادا کرنا تو دور، تم نے تو اس احسان کا حق بھی ادا نہیں کیا جو شفیق نے تمہاری ذات پر کیا تھا۔ نازیہ بیگم کی بات بار بار دماغ میں ہتھوڑے کی مانند بج رہی تھی۔ اس نے کیا کر دیا؟ اسے لگ رہا تھا وہ آج تباہ و برباد ہو گیا ہے۔ اس نے دونوں ہاتھ اپنے ہونٹوں پر رکھے، اور پھر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ یقین نہیں ہو رہا تھا کہ وہ جن لوگوں کو غلط سمجھتا رہا وہ اتنے اعلیٰ ظرف تھے۔ کتنی دیر وہ اپنا چہرہ دونوں بازو میں چھپائے بس روتا گیا۔ اسے آج محسوس ہو رہا تھا کہ اس نے زندگی میں کیا کھویا۔ وہ جو شخص اس دنیا سے گیا وہ محض ایک باپ نہیں تھا، وہ آمین کے لیے اس کی ساری زندگی بھر کی کمائی تھا۔ نازیہ بیگم تکلیف سے بس اسے دیکھ رہی تھی۔ میں ایسا تو نہیں تھا ماما، مجھے کیا ہو گیا؟ میں بابا سے کیسے معافی مانگوں گا؟ اگلے ہی پل ان کی گود میں سر رکھے وہ بچوں کی طرح بلک بلک کر رویا تھا۔ نازیہ بیگم کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہوئے گالوں پر بہنے لگے۔ میں نے کہا تھا انہیں کہ تمہیں سچ بتا دیتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ ان کے بیٹے کا دل ٹوٹ جائے گا۔ حنین بیٹی ہے، وہ برداشت کر چکی ہے، لیکن آمین نہیں کر پائے گا۔ وہ بہت نازک ہے، میرا بیٹا بہت حساس ہے۔ میں چاہتی تھی کہ تم سچ جان جاؤ۔ میں نے انہیں کہا تھا کہ اس طرح تو وہ نفرتوں میں جیتا آئے گا۔ انہوں نے کہا نفرت کرتا رہے تو کرتا رہے، لیکن اس کا دل نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ وہ تم سے کس حد تک محبت کرتے تھے آمین، اور یہ تم نے کیا کر دیا؟ نازیہ بیگم بھی ہچکیوں سے رونے لگی۔ وہ دونوں ماں بیٹا روتے گئے۔ کتنے ہی پہر اس تکلیف میں گزر گئے، اب رونے سے کوئی فائدہ نہیں تھا، کیونکہ جانے والے جا چکے تھے۔ بہت دیر کے بعد اسے حنین کا خیال آیا، اور وہ کہاں ہے اب؟ اس نے بہت ہی بے یقینی سے پوچھا۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ حنین کہاں گئی۔ وہ چلی گئی۔ اس کی ماں کے الفاظ تھے کہ پگھلتا ہوا سیسا جو اس کے کانوں میں اترا۔ کہاں گئی؟ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا۔ اسے لگا اب اس کا دل دھڑکنا رک جائے گا۔ جس دن اس کے باپ کی میت اس بنگلے سے اٹھائی گئی، اس سے اگلے دن ہی وہ چلی گئی، اور جاتے ہوئے جانتے ہو وہ آخری الفاظ مجھے کیا کہہ کر گئی تھی؟ میں نے ساری زندگی آپ کو اپنی ماں سمجھا، لیکن اپنے باپ کے جانے کے بعد میں مزید اس گھر میں نہیں رہ سکتی۔ میرے لیے میرا باپ ہی میرا سب کچھ تھا۔ میں جانتی ہوں وہ باپ کا بیٹا واپس آئے گا اور اسے میرا وجود زہر لگے گا۔ میں یہاں سے بہت دور جانا چاہتی ہوں مومانی، کیونکہ میں آپ کے بیٹے سے بہت محبت کرتی ہوں، اسے کبھی بھی تکلیف نہیں دینا چاہتی۔ میرے لیے اس گھر کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند کر لیں۔ بس میں چاہتی ہوں آپ کا بیٹا خوش رہے، وہ جہاں چاہے اس کی شادی کروا دیجیے گا۔
अगर वो भूल जाए कि उसकी ज़िंदगी में कोई हुनैन भी थी तो मुझे कोई गम नहीं। मेरे लिए इस घर में सिर्फ मेरा बाप ही मेरी दौलत था। अब वही जा चुका, इसके अलावा मुझे इस घर से कुछ नहीं चाहिए और ना ही मैं मज़ीद इस घर में रह सकती हूँ। यहाँ मेरे बाप की बहुत सारी यादें हैं जो मुझे तकलीफ़ देती हैं, मुझे माफ़ कर दें, मगर अब मैं मज़ीद यहाँ नहीं रह सकती। आमीन के सर पर आसमान बहुत ज़ोरों से फटा था। उसे आज एहसास हो रहा था कि हुनैन कितनी ख़ास थी। नफ़रत क्या होती है, आज तो आमीन को ये भी भूल गया था। वो कैसे जा सकती है, वो तो उसके निकाह में थी। ऐसे ऐसा कैसे हो सकता है मामा, वो कैसे जा सकती है, वो मेरे निकाह में है। वो जैसे तड़पता हुआ बेचैन हुआ था कि नाजिया बेगम के लबों को एक तकलीफ़ ज़दा मुस्कुराहट ने छुआ। तुम किस निकाह की बात कर रहे हो आमीन? तुम तो उस निकाह को कुछ मानते ही नहीं थे। इनफैक्ट उस निकाह की वजह से ही तो तुम इतने साल हमसे दूर रहे। वैसे भी हुनैन के लिए तुम्हारा निकाह ही काफ़ी है। तुम उसके शोहर हो, वो इसी चीज़ में खुश रह लेगी। वैसे भी उसे किसी दूसरे मर्द की चाह नहीं है। जानती हो, औरत एक मर्द के नाम पर सारी ज़िंदगी भी बैठ जाए तो उसे तकलीफ़ नहीं होती। उसे बस यही सुकून महसूस होता है, कम से कम वो इस मर्द की ज़ात से मंसूब तो है। खुदा के वास्ते अब उससे ये नाम ना छीनना। मर्दों का क्या है, वो तो 4 शादियाँ भी कर सकते हैं, लेकिन औरत वो सिर्फ एक ही की होकर जीती है। वो तुम्हारी बीवी रहेगी, वैसे भी उसे किसी दूसरे मर्द की चाह नहीं है। खुदा के वास्ते उसे अपने नाम से अलग मत करना। नाजिया बेगम ने तड़पते हुए फरियाद की थी कि आमिन की रूह तक बिलबिला उठी। मैं जानता हूँ मामा, मैंने बहुत गलतियाँ की हैं, लेकिन अब नहीं। मैं मज़ीद कोई भी गलती नहीं करना चाहता। मुझे बताएं खुदारा, वो कहाँ है? मैं उसे वापस लेकर आऊँगा। मुझे एहसास हो गया है वो मेरी बीवी है। वैसे भी आज उस पर जो इंकशाफात हुए थे उसके बाद उसकी नज़रों में हुनैन बहुत मोतबर हो गई थी। वो नहीं आएगी वापस, तुम उसकी जान छोड़ दो। नाजिया बेगम भी तल्ख हुई थी। प्लीज़ मामा, ऐसा मत कहें, मैं वादा करता हूँ मैं उससे माफ़ी मांगूंगा, मैं उसके पैर पड़ जाऊंगा, लेकिन उसे इस तरह मैं कहीं और नहीं छोड़ सकता। मुझे एहसास हो गया है कि वो मेरे लिए कितनी ख़ास है। इस तरह मत करें। उसे आज महसूस हो रहा था कि उसे इतने सालों से बेसुकूनी क्यों हो रही थी। वो किसी और के प्यार पर, किसी और के रिश्ते पर डाका डाले बैठा था, तो बेसुकूनी तो होनी ही थी। नाजिया बेगम कुछ देर सोचती रही। मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं उसे कोई तकलीफ़ नहीं दूंगा। अगर मैंने उसे तकलीफ़ दी तो मेरा सर होगा और आपकी जूती। उसने नाजिया बेगम का हाथ पकड़े अपने सर पर रखा था। यकीन करे मामा, उसकी आंखों में यकीन था कि सिर्फ एक बार मुझे मौका दे दे। और नाजिया बेगम ने बता दिया कि वो कहाँ पर है। अगली सुबह का आगाज़ हो चुका था। ये शहर की एक मतवसत तबके का मंदिर था, जहाँ एक बंगले के बाहर कुरैशी हाउस लिखा था। अगर उस कुरैशी हाउस के अंदर झांक कर देखें तो एक बूढ़े शख्स कुर्सी पर बैठा अखबार पढ़ रहे थे। बेटा, चाय बनी या नहीं? उन्होंने किचन में आवाज़ लगाई। अभी लेकर आई दादा। किचन से खूबसूरत आवाज़ आई। 2 मिनट बाद ही वो नज़र आई। गुज़रे 5 सालों में मज़ीद हसीन हो गई थी। उसका हुस्न ऐसा था कि सामने वाले की आंखें चुंधिया जाती। उसने चाय का कप टेबल पर रखा। इतने में ताया की आवाज़ आई। हुनैन बेटा, जल्दी से मेरा बैग लेकर आना। वो फ़ौरन भागती हुई ताया का बैग पकड़े कमरे से बाहर निकली और उनके हाथों में थमाया। अच्छा सुनो, आज खाने में क्या बनाओगी? मैं आते हुए ले आऊँगा। उन्होंने नरम मुस्कुराहट के संग पूछा था, तो हुनैन भी खुलकर मुस्कुराई। जो भी आपका दिल चाहे ताया, वही लाइएगा, मैं वही बना लूँगी। ताया के अंदर ढेरों ढेर सुकून उतर गया। वो वापस किचन में भाग गई। ताया और दादा जान की नज़रें टकराई। दोनों मुस्कुरा दिए। ताया काम पर जाने के लिए घर से बाहर निकल गई और ताई किचन में ही मौजूद थी, जो मुस्कुराकर हुनैन को देख रही थी। पिछले 10 दिनों से वो यहीं पर थी। ये शफीक साहब की बहन और उनके शोहर का घर था। जब वो शफीक साहब की बहन को अपनी माँ बाप मान चुकी थी, तो फिर इस हिसाब से शफीक साहब का बहन उसका बाप था, और ये शफीक साहब की बहन के ससुर थे, जिन्हें वो दादा कह रही थी। पिछले 10 दिनों से वो इस घर में थी और घर को जन्नत बना दिया था। ताया, ताई, उनके बच्चे और दादा सब उससे खुश थे। उसने सारे घर की जिम्मेदारियां संभाल ली थी। सारे ही जानते थे वो अपने बाप की मौत के गम से निकलने के लिए अपने जहन को भटका रही है, इसलिए सब ने उसकी इस कोशिश में उसका भरपूर साथ दिया था। वो किचन में बर्तन धो रही थी और ताई शेल्फ साफ़ कर रही थी। साथ वो दोनों बातों में मसरूफ़ थीं जब बेरोनी दरवाजे पर दस्तक हुई। दादा जान लाठी का सहारा लेते हुए उठे और दरवाजे तक गए। दरवाज़ा खोला तो सामने ही आमिन खड़ा था। उन्होंने बेहद बेयकीनी से आमिन को देखा।
وہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ ارے برخودار، تم اندر آ جاؤ۔ وہ مسکرا دیے اور فوراً راستہ چھوڑ دیا۔ آمین کچھ جھجکتا ہوا اندر داخل ہو گیا۔ حنین بیٹا، جلدی سے ایک کپ چائے کا بنا کر لاؤ، ہمارا بیٹا آیا ہے۔ دادا کے لہجے میں آمین کے لیے محبت تھی اور وہ زمین میں اندر تک گھڑتا جا رہا تھا۔ حنین بنا یہ دیکھے کون آیا ہے، جلدی سے چائے کا پانی چولہے پر چڑھا چکی تھی اور ساتھ ساتھ وہ برتن دھو رہی تھی۔ اگلے 10 منٹ تک وہ چائے کے ساتھ مزید کچھ لوازمات ٹرے میں رکھتی ہوئی کچن سے باہر نکلی، اور وہ سارے لوازمات اس نے دادا کے سامنے رکھے، مگر ابھی تک اس کی نظر آمین پر نہیں گئی تھی۔ وہ جیسے ہی پلٹی تو اس نے آمین کو دیکھا، اور اسے دیکھتے ہوئے حنین سانس لینا بھول گئی۔ پورے 5 سال بعد وہ آنکھوں کے سامنے آیا تھا۔ یقین نہیں ہو رہا تھا کہ وہ پورے 5 سال بعد واپس آ گیا ہے، مگر وہ یہاں کیوں آیا تھا؟ ہو سکتا ہے وہ دادا سے ملنے آیا ہو، بھلا حنین کی خاطر تھوڑی آئے گا۔ حنین نے فوراً اپنے دل سے ساری خوش فہمیوں کو باہر نکال دیا۔ وہ سن ہو کر رہ گئی تھی۔ آمین یکٹک اسے دیکھ رہا تھا۔ ان گزرے 5 سالوں میں وہ مزید حسین ہو گئی تھی۔ وہ کہیں سے بھی پہلی جیسی حنین نہیں رہی تھی۔ اس کے چہرے پر قدرتی خوبصورتی تھی، چہرے پر نور تھا، سفید دودھیا بے داغ چہرہ۔ اس کے چہرے پر ایک بھی جھڑی یا داغ نہیں تھا۔ وہ یکٹک بنا پلک جھپکائے اسے دیکھتا جا رہا تھا۔ یقین نہیں ہو رہا تھا کہ کوئی اتنا خوبصورت بھی ہو سکتا ہے۔ شاید وہ گزرے سالوں میں اپنی نفرت میں اتنا اندھا ہو گیا تھا کہ کبھی اس نے حنین کو غور سے دیکھا ہی نہیں تھا۔ کہاں کی نفرت، کیسی نفرت؟ سب کچھ تو ویسے ہی کہیں مٹی تلے جا سویا تھا۔ شاید شفیق صاحب کی موت نے اسے بہت بدل دیا تھا، اور ویسے بھی سچائی جاننے کے بعد وہ خود سے نظریں ملانے کے قابل نہیں رہا تھا۔ تو پھر وہ حنین سے کیا کہتا؟ بیٹا چائے پیو۔ دادا کی آواز سے دونوں کی نظروں کا ساز ٹوٹا۔ اس نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے چائے کے کپ کو دیکھا، لیکن اس سے پہلے ہی حنین کی آواز نے اس کے ہاتھ راستے میں ہی روک دیے۔ میں تائی جان سے کہہ کر دوسری چائے بنوا دیتی ہوں، یہ میرے ہاتھ کی چائے نہیں پئیں گے دادا، بے تاثر لہجے کے ساتھ کہتے ہوئے وہ کچن میں چلی گئی، مگر چائے کا کپ وہیں پڑا ہوا تھا۔ دادا کے لبوں کو ایک نرم سی مسکراہٹ نے چھوا، اور آمین کا دل چاہا زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ وہ آج بھی بالکل ویسی ہی تھی، بے ضرر سی انسان۔ وہ جلدی سے چائے کا کپ پکڑے ہونٹوں سے لگا چکا تھا، مبادا وہ کہیں کپ ہی نہ اٹھا لے۔ آج اسے اس کے ہاتھوں کی ہر چیز پسند آ رہی تھی، اور چائے اتنی خوش ذائقہ بنی تھی کہ شاید ہی آمین نے زندگی میں اس سے پہلے اتنی اچھی چائے پی ہو۔ دادا زیر لب مسکراہٹ دبانے کے چکر میں تھے۔ وہ دوبارہ کچن میں جا کر اپنے کاموں میں لگ چکی تھی۔ اس کے بعد وہ دوبارہ باہر نہیں نکلی۔ آدھا گھنٹہ گزر گیا۔ وہ خاموشی سے دادا کے پاس بیٹھا تھا۔ دادا نے کسی بھی بات کا کوئی بھی ذکر نہیں کیا۔ بہت دیر کے بعد آمین نے ہمت جمع کرتے ہوئے دادا کو مخاطب کیا۔ اب ذرا اسے بلا دیں، میں اس سے بات کرنے ہی آیا تھا۔ اس نے کچھ عاجزی سے درخواست کی تھی۔ دادا نے مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے حنین کو آواز دی۔ وہ فوراً کچن سے باہر نکلی۔ جی آپ نے بلایا؟ اس کا دھیان صرف دادا کی طرف تھا۔ اس سے کہیں کہ اپنا سامان پیک کر لے، میں اسے لینے کے لیے آیا ہوں، اس نے دادا جان کو دیکھ کر کہا تھا، اور حنین پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ رہے تھے، جیسے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ یہ بات آمین کہہ رہا تھا۔ لیکن بہت جلدی وہ خود کو اس حقیقی دنیا میں لا کر پٹک چکی تھی۔ وہ خوش فہمیوں میں نہیں رہنا چاہتی تھی۔ آپ انہیں کہہ دے دادا، مجھے کہیں نہیں جانا، میں اپنے باپ کے گھر میں موجود ہوں۔ اب میں کون سا ان کے باپ کے گھر میں ہوں جو انہیں مسئلہ ہو رہا ہے؟ آخری بات اس نے بہت ضبط سے کہی تھی۔ آمین کی رگوں میں خون کا ابال تیز ہوا تھا۔ اس کے الفاظ نے اندر تک کہیں گھائل کر دیا تھا۔ پلیز دادا، اس سے کہیں یہ میری بیوی ہے، میں اسے اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتا ہوں، اور کسی بھی قسم کا انکار نہیں سنوں گا، اس نے کچھ سختی سے کہا تھا۔ غصہ بہت آ رہا تھا کہ آخر وہ اپنے باپ کے گھر کو چھوڑ کر کسی غیر کے گھر میں کیوں پناہ لے کر بیٹھی تھی۔ ٹھیک ہے، کچھ سالوں تک اس شخص نے اسے باپ کی طرح پالا تھا، لیکن اس کا اصل باپ تو شفیق رحمان تھا۔ پھر وہ کس حیثیت سے اس گھر میں رکی ہوئی تھی؟ میں کہہ چکی ہوں دادا، میں نہیں جاؤں گی۔ وہ بھی سخت غصے میں تھی۔ اس سے پہلے وہ دونوں مزید بحث کرتے، دادا دونوں ہاتھ اٹھاتے ہوئے کھڑے ہوئے۔ بھائی تم لوگ آمنے سامنے کھڑے ہو، خود ہی بات کر لو، مجھے کیوں بار بار درمیان میں لا رہے ہو؟ میں تو چلا اپنے کمرے میں۔ دادا مصنوعی خفگی سے کہتے ہوئے اپنے کمرے میں جا کر بند ہو گئے، اور حنین جیسے بے بس ہو گئی۔ وہ اب بے مقصد ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ جب وہ کرسی چھوڑتا اٹھ کھڑا ہوا، جلدی سے اپنا سامان پیک کرو، تم میرے ساتھ جا رہی ہو۔ اس کے لہجے میں کسی بھی قسم کی نرمی نہیں تھی۔
हुनैन को यकीन नहीं हुआ कि उसे अपने साथ लेकर जाना चाहता है, और अगला सवाल ये था कि उसे अपने साथ क्यों लेकर जाना चाहता है। उसने ज़ब्त से मुठियाँ भींच लीं। मुझे कहीं नहीं जाना, मुझे यहीं रहना है। वो भी अपनी ज़िद पर अड़ी। आमीन 2 कदम आगे बढ़ा और सख्ती से उसका बाजू दबोचा। ये तुम्हारे बाप का घर नहीं है जहाँ तुम रहोगी। तुम वही रहोगी जो तुम्हारे बाप और शोहर का घर है। मज़ीद तुम्हें कहीं नहीं रहने दूंगा। बहुत शौक़ है ना तुम्हें मेरी बीवी बनने का? बहुत मोहब्बत करती हो ना मुझसे? तो साबित करो और मेरे साथ चलो। वो जानता था कि अगर वो प्यार से बात करेगा तो कभी भी हुनैन नहीं मानेगी, इसलिए वो उसके साथ सख्ती कर रहा था। हुनैन की आंखों के सामने शफीक साहब का चेहरा घूमा था। आज उसने पहली बार ये कहा था कि अपने बाप के घर चलो, तो वो सच जान गया था। वो अपने आंसू जब्त करती वापस पलटी और कमरे में जाकर गायब हो गई। वो वहीं बाहर सहन में चक्कर काटता रहा। पूरे 2 घंटे गुजर गए लेकिन वो बाहर नहीं निकली। वो कमरे के दरवाजे तक आया, दरवाज़ा खटखटाया। जल्दी चलो हुनैन, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। ज़िंदगी में पहली बार उसने हुनैन का नाम लिया था, और हुनैन जो अंदर कमरे में परेशान सी बैठी थी वो साकित रह गई। दिल ने चाहा बार बार उसके लबों से अपना नाम सुने। वो फैसला कर चुकी थी। अगले ही पल उसने अपने सारे कपड़े बैग में डाले और 10 मिनट बाद वो कमरे से बाहर निकल आई। दादा जान अपने कमरे की दहलीज पर ही खड़े थे। वो उनके पास आई तो उन्होंने सर पर हाथ रखा। अपने घर जाओ और खुश रहो। ज़िंदगी में खुशियों को सिर्फ एक मौका देकर देखो। अगर वो तुम्हारे दरवाजे तक दस्तक दे रही हैं तो तुम्हें भी उन्हें एक मौका देना चाहिए। दादा की इस संजीदा बात पर वो महज सरस बात में हिलाती रह गई। वो घर से बाहर निकल आई। आमीन उसके पीछे ही घर से बाहर निकला और उसके हाथों से बैग पकड़े गाड़ी की डिक्की में रखा। वो खुद ही दरवाज़ा खोले बैठ गई थी, लेकिन वो उसके चेहरे पर दबा दबा गुस्सा देख सकता था। वो ड्राइविंग सीट तक आया, गाड़ी स्टार्ट की और गाड़ी अगले आधे घंटे बाद रहमान हाउस के पोर्च में आकर रुक गई थी। वो बिना कुछ कहे अपनी साइड से उतरी और बंगले के अंदर दाखिल हो गई। लाउंज में ही नाजिया बेगम परेशान सी बैठी थी। हुनैन को देखते उन्हें सुकून का एहसास हुआ। हुनैन मेरी बच्ची, उन्होंने बहुत मोहब्बत से पुकारा था। वो अगले ही पल आगे बढ़ी और नाजिया बेगम के सीने से लिपट गई। उन्हें हुनैन बहुत अजीज़ थी क्योंकि वो शफीक साहब की बेटी थी। उन्होंने कभी ये नहीं सोचा था कि वो उनकी सौतेली बेटी है। वो बस उससे मोहब्बत करती थी और बहुत ज़्यादा करती थी। शायद वैसी मोहब्बत उन्होंने आमीन से भी नहीं की होगी। शफीक साहब और नाजिया बेगम दोनों एक जैसे थे। अगर शफीक साहब ने आमीन को मोहब्बत दी तो उन्होंने भी हुनैन को मोहब्बत दी थी, बिना किसी गर्ज के और बिना किसी चाह के। जैसे ही आमीन अंदर दाखिल हुआ तो उनसे अलग होती अपने कमरे में जाकर बंद हो गई। आमीन ने एक नज़र माँ को देखा जो सर झटकती रह गई थी। वो भी सीढ़ियाँ चढ़ता ऊपर आया और उसके कमरे में दाखिल हुआ। वो अपने बेड पर बैठी थी और आंखों से आंसू ज़ारों कतार बह रहे थे। इस घर के चप्पे चप्पे में उसके बाप की यादें थी। हुनैन, वो उसके पास ही बेड पर एक किनारे पर बैठ गया। हुनैन जल्दी से सीधी हुई और अपने आंसू साफ किए। मैं कुछ कहना चाहता हूँ, उसने बहुत नरमी से दरख्वास्त की थी। इससे पहले वो अपनी बात की वजाहत करता हुनैन ने बेबसी से आंखें मींची। बस बहुत हो चुका, मैं मज़ीद आपकी किसी भी नफ़रत को सहने की सकत नहीं रखती। आमीन, मैं भी इंसान हूँ, मेरे अंदर भी एक दिल धड़कता है, मुझे भी तकलीफ़ होती है। बेबसी से कहते हुए वो दोनों हाथ चेहरे पर रखे फूट फूट कर रो पड़ी और आमीन के दिल में कहीं कोई कांच का टुकड़ा पेवस्त हुआ था। वो जानता था, मैं जानता हूँ कि मैं बहुत बुरा हूँ। मैंने ज़िंदगी में बहुत सारी गलतियाँ की। मैंने उस शख्स को तकलीफ़ दी जिसने मुझे बेटा बनाकर पाला। मैं तुम्हें भी बहुत बातें सुनाता रहा। मुझे लगता था शायद तुम मुझसे मेरे वालिदैन छीन रही हो, लेकिन मैं नहीं जानता था कि मैंने तुमसे तुम्हारे वालिद को छीना है। मुझे माफ़ कर दो। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। उसने दोनों हाथ हुनैन के सामने जोड़ दिए और हुनैन वहीं कहीं साकित हो गई। बेहद बेयकीनी से उसने आमीन को देखा, जैसे यकीन ना आया हो कि वाकई आमीन ने उसके सामने हाथ जोड़े। अगर वो 100 बार मरकर भी ज़िंदा हो जाती तब भी इस बात पर यकीन ना आता। वो बेहद बेयकीन थी। मैंने तुम्हारा बहुत बड़ा नुकसान किया है। मैं तुम्हारे बाप की मौत की वजह हूँ। क्या तुम मुझे सिर्फ़ एक मौका दे सकती हो? सिर्फ़ एक मौका। मैं सब कुछ ठीक कर देना चाहता हूँ हुनैन, सिर्फ़ एक मौका। उसके आंसू उसके बियर्ड में जज़ब हो रहे थे और हुनैन पत्थर की मूरत बन गई। उसने सारी ज़िंदगी इस शख्स का ये रूप कभी सोचा नहीं था, कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। उसने बेयकीनी से अपना हाथ उठाए आमीन की गाल पर रखा। क्या मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ? वो बेहद बेयकीन थी।
यकीन नहीं हो रहा था जिस शख्स को पागलों की हद तक चाहा वो उसके सामने बैठा उससे माफ़ी मांग रहा था। नहीं, ये हकीकत है। मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ और मैं तुम्हारे साथ एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करना चाहता हूँ। क्या तुम मुझे सिर्फ एक मौका दे सकती हो? उसने हुनैन का वही हाथ जो वो उसकी गाल पर रखे बैठी थी वो अपने हाथ में लिया। वो बहुत उम्मीद और मान से उसे देख रहा था। लेकिन मैं तो आपको जहर लगती हूँ, वो तल्खी से बड़बड़ाई थी। तो आमीन नफ़ी में सर हिलाता रह गया और अगले ही पल वो सारे ज़ब्त तोड़ता हुआ आगे बढ़ा और उसे पूरी शिद्दत से पकड़े अपने सीने से लगाया। मैं पागल था, बेवकूफ़ था जो इतनी मुखलिस और मोहब्बत करने वाली लड़की को छोड़ते दूर चला गया। लेकिन अब मुझे अकल आ गई है। प्लीज़ एक बार माफ़ कर दो। मैं वादा करता हूँ आइंदा कभी तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं दूंगा, क्योंकि मुझे एहसास हो गया है कि मैं सब कुछ खो चुका हूँ। हुनैन, मैं ऐसा तो नहीं था। ये मुझे क्या हो गया? क्या नफ़रत और बदगुमानी इंसान को इतना अंधा कर देती है? वो हुनैन के कंधे पर सर टिकाए रोते हुए पूछ रहा था, और हुनैन लम्हों में पिघलती हुई मोम का ढेर बन गई। अगर ये शख्स हुनैन की जान मांग लेता तो वो भी दे देती। और उसके कानों में अपने बाप के आखिरी अल्फाज गूंज रहे थे, जब भी आमिन वापस आए तो उसे माफ़ कर देना, उसके साथ एक नई ज़िंदगी गुजारना, क्योंकि मेरी आखिरी ख्वाहिश यही है कि तुम और आमिन एक हो जाओ। उसका बाप ये चाहता था कि वो दोनों एक हो जाएं, तो अपने बाप की आखिरी ख्वाहिश ज़रूर पूरी करेगी। उसने धीरे से आमिन के बालों में हाथ फेरा। मैंने सारी ज़िंदगी सिर्फ आपसे मोहब्बत की है आमिन। अगर आप मेरी जान भी मांग लें तो मैं दे दूंगी, लेकिन आपकी नफ़रत मज़ीद सहना मेरे बस में नहीं। वो जैसे इस बार बेबसी से धीमे लहजे में बोली थी कि आमिन का सर फ़ौरन नफ़ी में हिला। मैं नफ़रत को ख़त्म करना चाहता हूँ, मैं मोहब्बत करना चाहता हूँ। तुम तो मोहब्बत के काबिल हो हुनैन, मुझे एहसास हो गया है। वो बेसाख्ता उसके हसीन चेहरे में खोता उसके माथे पर लब रख गया, और हुनैन को लग रहा था जैसे वो अंदर तक पुरसकून हो गई है। 5 सालों से उसका वो आग में तपता वजूद ठंडी छाँव में आ गया था। उसने अपना सर आमीन के सीने से लगा लिया। आमीन को एहसास हो गया था कि उसके बाप उसके लिए एक हीरा तलाश करके गया था। वाकई वो हीरा थी। इतनी नफ़रत के बावजूद भी वो उसे माफ़ कर चुकी थी। और फिर खुदा भी माफ़ फरमाता है कि एक मौका तो सबको मिलना चाहिए। वो भी इस अनचाहे रिश्ते को एक मौका दे सकती थी, और वो जानती थी बहुत जल्दी ये रिश्ता मनचाहा बन जाएगा। ख़त्म शुद्ध।